तेरा जमाल निगाहों में लेके उठा हूँ, तेरा जमाल निगाहों में लेके उठा हूँ, निखर गई है फिजा तेरे पैरहन की सी। तेरा जमाल निगाहों में लेके उठा हूँ, निखर गई है फिजा तेरे पैरहन की सी। और नसीम तेरे शबिस्तान से होके आई है, नसीम तेरे शबिस्तान से होके आई है, मेरी सहर में महक है तेरे बदन की सी। दोस्तों, मैंने आपको दस्ते सबा से ये कता इसलिए सुनाया है क्योंकि आज हम लोग फैज़ को पढ़ने वाले हैं और आप सोच रहे होंगे कि मैं इतना वीडियोस क्यों बनाता हूं। तो इसकी वजह यह है दोस्तों कि मैं 15-20 दिनों बाद मसरूफ़ हो जाऊंगा। आई विल नॉट हैव एनफ टाइम टू मेक वीडियोस फॉर यूट्यूब। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि 10-15 दिनों में या 20 दिनों में जो है मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना करके अपलोड कर दूं। और आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं दो इश्क। जी हाँ दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं नज्म को। ये नज्म है दोस्तों और इस नज्म का उन्वान देखिए कि दो इश्क हैं, दो इश्क। तो अब दो इश्क क्यों, दो इश्क क्यों? एक तो इश्क तो एक ही होता है, दो इश्क क्यों है उन्वान? तो यहाँ पे दो इश्क उन्वान इसलिए है क्योंकि एक इश्क तो वो है जो कि आम फाहम है, जो कि हर किसी को हो जाता है, शायद आपको भी हुआ होगा पहले कभी, या कि नहीं हुआ है तो इन फ्यूचर हो जाए। तो एक तो वो इश्क है और एक इश्क फैज़ साहब अपने वतन से करते हैं। तो दो इश्क हो गए, इसलिए यहाँ उन्वान है दो इश्क। अब देखिए, अब इसके पस मंज़र पर थोड़ा सा बात करते हैं। तो आपको मालूम है कि दस्ते सबा जो किताब लिखी गई थी, छपी थी, तो इसमें जितनी भी नज़में हैं या गज़लें हैं, तो ये जो है उस वक्त का है कि जब फैज़ साहब जेल में थे। तो फैज़ साहब अपने वतन से बड़ी मोहब्बत करते हैं। तो अपने वतन में जो भी चीज़ें हैं, जो इंतशार था या जो भी सियासी बहरान था या जिस तरह की भी चीज़ें, जो भी हालात चल रहे थे, अब जाहिर है उस वक्त जो है बहुत वैसे हालात चल रहे थे, आपको मालूम ही है, हिस्ट्री में पढ़े होंगे। तो उसमें जो है फैज़ साहब अपने वतन को याद करते हैं और वतन को महबूब मानकर वतन की मोहब्बत, वतन को महबूब मानते हैं, अपना माशूक मानते हैं और वो भी एक इश्क में काउंट करते हैं कि मेरा ये भी एक इश्क है। तो इसमें क्या है कि नज़्म में शायर जो है कुछ ऐसी बात करते हैं कि जो है हमने अपने वतन के लिए बहुत दुख झेला है, हमने जो है अपने वतन के लिए कई तरह से तकालीफ व मसाइब को बर्दाश्त किया है और हमेशा से अपने वतन से मैंने बहुत मोहब्बत किया है। और जो है भले अभी जो है हम अपने वतन से दूर ही, वो जेल में होते हैं कि हम अपने वतन से दूर हैं या हमें कैद करके रखा गया है, लेकिन अभी भी जो है मेरा दिल कहीं न कहीं वतन को याद कर रहा है। वतन हमें जब भी आवाज़ देता है तो जो है हम जो है उसकी आवाज़ का जवाब देते हैं और बहुत ही मोहब्बत है, बहुत गहरा इश्क है हमें, और हमें यह उम्मीद है कि हम अनकरीब जो है अपने महबूब यानी वतन से मिलेंगे। तो इस तरह की बात इसमें हुई है। तो अब चलिए पढ़ते हैं, देखिए किस तरह की बात कर रहे हैं। और मैं एक बात और बताऊं कि ये 4-4 मिसरे का बंद है, ये एक बंद है, ठीक है। तो ये एक बंद पढ़ने के बाद मैं बताऊंगा कि इसमें क्या बात की गई है। वैसे बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन यह कि पस मंज़र को समझना थोड़ा सा अच्छा होता है, तो इससे ज़्यादा सही रहता है। और फैज़ साहब को तो आप जानते ही हैं कि वो किस तरह की बात करते हैं अपनी शायरी में, अपनी गज़लों में। तो बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ होता है इनका, उनसे तो ज़्यादा अच्छा होता है। क्या नाम है आपके सिलेबस में, एक और साहब है ना, अख्तरुल ईमान साहब, वो तो बिल्कुल हल्के फुल्के अंदाज में बात करते हैं। इनका जो अंदाज़ होता है, ये जो इलामती अंदाज़ होता है, वो बड़ा खूबसूरत होता है फैज़ साहब के यहाँ। देखिए क्या कह रहे हैं कि ताज़ा है अभी याद में ऐ साक़िए गुलफाम, वो अक्स रुखे यार से लहके हुए अय्याम, वो फूल सी खिलती हुई दीदार की साअत, वो दिल सा धड़कता हुआ उम्मीद का हंगाम। तो अब देखिए, ताज़ा है अभी याद में साक़िए गुलफाम, तो किसको साक़िए गुलफाम कहा गया? महबूब को कहा गया साक़िए गुलफाम। साक़ी कहते हैं पिलाने वालों को, आप जानते हैं साक़ी का डायरेक्ट मतलब आप महबूब भी ले सकते हैं। और गुलफाम मैंने पिछले वीडियो में या इस
किसी वीडियो में बताया है, बल्कि कई वीडियो में बताया है। गुल कहते हैं किसको? फूल को, और फाम का मतलब रंग होता है। गुल फाम, गुल के रंग का। तो अपने महबूब को जो है गुल के रंग का बता रहे हैं फैज साहब। तो ताज़ा है अभी ऐ साकी ये गुलफाम, ताज़ा है अभी याद में, मतलब कह रहा है कि महबूब आप मेरी याद में बिल्कुल ताज़ा हैं, ये मत समझिएगा हम आपको भूल गए हैं। वो आँख से रुखे यार से लहके हुए अय्याम। अब लहकना है, आप जानते हैं लहकना चहकना कहते हैं ना, वो खेत लहलहा रहे हैं, तो वही लहकना है कि वो अक्से रुखे यार, अक्स कहते हैं निशान को, आप जानते हैं, रुख कहते हैं चेहरा को, यार मतलब महबूब दोस्त। वो अक्से रुखे यार से लहके हुए अय्याम, यौम कहते हैं अय्याम को। तो कह रहा है कि वो वक्त जब हम आपके करीब थे, महबूब से कह रहा है वो वक्त जब हम आपके करीब थे, तो वो उस वक्त वो जो अय्याम थे, यौम की जब अय्याम होता है, जानते यौम कहते हैं दिन को, तो वो जो अय्याम थे, वो जो दिन थे, तो उसमें जो लहके हुए अय्याम थे, जो खूबसूरत जो वक्त था वो, कि जब हम अपने माशूक के करीब थे, तो वो सारी चीज़ें जो है हमें नक्श है, वो अक्से रुख यार लहकते हुए अय्याम, वो सारे याद है। यहाँ याद की बात कर रहे हैं शायर, तो वो सब कुछ हमें याद है, याद में है। अब देखिए, वो फूल सी खिलती हुई दीदार की साथ, साथ कहते हैं वक्त को, साथ कहते हैं घड़ी को, लम्हा को। तो वो फूल सी खिलती हुई दीदार की साथ, यानी कि जब मैं अपने महबूब को देखता था, दीदार करता था, तो वो जो है फूल से खिल जाती थी, तो वो लम्हा हमें याद है। और वो दिल सा धड़कता हुआ उम्मीद का हंगाम, और दिल सा धड़कता हुआ उम्मीद का हंगाम, हंगाम यानी हंगामा ही है। तो दिल सा धड़कता हुआ उम्मीद इसलिए कहा गया कि उम्मीद जो है पॉजिटिव उम्मीद थी, अच्छी उम्मीद थी कि हाँ भाई हम अपने महबूब के साथ रहेंगे, तो इसलिए कहा गया कि हमारी जो उम्मीद थी वो धड़कता हुआ था, दिल सा धड़कता हुआ था, क्योंकि हम अच्छा उम्मीद करते थे कि हाँ भाई महबूब के साथ लॉन्ग लाइफ हम रहेंगे। देखिए आगे दूसरा ये जो बंद है, बंद में है, जैसा कि मैंने बताया आपको कि 4-4 मिसरे का बंद है। बड़ी लंबी ये है नज़्म है, इसलिए मैं ज़रा सा फास्ट चल रहा हूँ। बाकी आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सिविल सर्विस तैयारी करें, बीपीएससी में भी है ये, तो वैसा नहीं है कि बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, वो बिल्कुल वैसा ही है। मेन है कि इसके जो है ना जो थीम है वो समझना, अल्फाज कोई बहुत मुश्किल नहीं है और ना ही ख्याल कोई वैसा है। मैंने आपको पस मंज़र बता दिया है, तो अब कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए आगे पढ़ते हैं। उम्मीद, उम्मीद के लो जागा गमे दिल का नसीबा, लो नहीं ये लो है। उम्मीद, अब यहाँ उम्मीद की क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ उम्मीद की बात कर रहे हैं। आप जानते हैं नज़्म में तसलसल होता है ना, कह रहा है कि वो उम्मीद जो यहाँ जिक्र किया उसी उम्मीद की बात कर रहे हैं कि किस तरह की उम्मीद है। उम्मीद को भी एक्सप्लेन किया यहाँ पे नेक्स्ट इसमें बंद में। उम्मीद के लो जागा गमे दिल का नसीबा, गमे दिल का नसीबा, दिल में जो गम है उसका नसीबा, ये उम्मीद है कि लो जागा गमे दिल का नसीबा। गमे दिल का नसीबा जागता है तो क्या होता है कि जो है गम ख़त्म हो जाता है, नसीब से नसीबा है। लो शौक की तरसी हुई शब हो गई आखिर। अब शब हो गई मतलब शब पूरी हो गई, ख़त्म हो गई, ये उम्मीद है इनको। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि पॉजिटिव उम्मीद है कि लो शौक की तरसी हुई शब हो गई आखिर, लो डूब गए दर्द के बेख्वाब सितारे। जो भी बेख्वाब सितारे थे दर्द के, वो डूब गए, वो ख़त्म हो गए। अब दिन अच्छा आने वाला है, अब महबूब से मिलन होने वाला। इस तरह की बात, इस तरह की उम्मीद जो है शायर अपने दिल में रखता है। आगे का ये मिसरा देखिए। अब चमकेगा बेसब्र निगाहों का मुक़द्दर, कह रहा है कि अब तो बुरे दिन ख़त्म हो रहे हैं, तो अब जो है ये मेरी उम्मीद है कि अब जो है सब्र का जो मुक़द्दर है, बेसब्र निगाह जो है, ऐसी निगाह जिसमें सब्र ना हो, उसका मुक़द्दर जो है अब चमकेगा। नेक्स्ट देखिए, इस बंद में आते हैं। इस बाम से निकलेगा तेरे हुस्न का खुर्शीद, उस कुंज से फूटेगी किरण रंग हैना की, इस दौर से बहेगा, इस दर से, दर है, इस दर से बहेगा तेरी रफ्तार का सीमाब, उस राह पे फूटेगी शफक तेरी क़बा की। अब देखिए, इस बाम से, बाम किसको कहते हैं? बाम पहले भी आया है, कोई नया वर्ड नहीं है। बाम का क्या मतलब होता है? बाम का मतलब होता है बाला खाना, ऊपर की मंजिल। तो इस बाम से निकलेगा तेरे हुस्न का खुर्शीद, खुर्शीद कहते हैं सूरज को, जानते हैं आप। तो ये जो इस बाम से, जो शायर जहाँ कैद है, तो वो कह रहे हैं कि इस बाम से निकलेगा तेरे हुस्न की खुर्शीद, ठीक है। और
उस कुंज से फूटेगी किरण रंग हैना की। उस कुंज, कुंज कहते हैं कि जहाँ बहुत सारे पेड़ हो उस जगह को हम कुंज कहेंगे। पेड़ों का जो झुंड होता है उसको कहेंगे कुंज। तो उस कुंज से फूटेगी किरण रंगे हैना की। ठीक है, अब यहाँ कुंज इसलिए आया है क्योंकि जो किरण फूटती है सूरज को आप देखते हैं और वहाँ पेड़ पौधे होता है, तो एक ज़रा सा खूबसूरत मंजर होता है सुबह के वक्त में, तो इसलिए शायर ने यहाँ पे एक इस्तेमाल किया है। तो उस कुंज से फूटेगी किरण रंग है ना कि, वैसे आसान सब है, आसान ही है। और आप देखिए कि अगर जो इससे पहले का जो बंद है उससे जोड़ करके अगर आप समझेंगे तो मैंने समझता हूँ कोई इसमें मुश्किल है कि समझने की कोई आपको दुश्वारी होगी। इस दर्द से बहेगा तेरी रफ्तार का सीमा। शायर जो है पॉजिटिव उम्मीद कर रहे हैं, उसी की बात हो रही है कि इस दर का दिन दरवाज़ा को बहेगा तेरी रफ्तार का सीमाब। तो सीमाब कहते हैं किसको? पारा को कहते हैं, मरकरी को। ठीक है, और उस राह पे फूटेगी शफक तेरी कबा की। अब ये पॉजिटिव बात कर रहा है कि भाई महबूब से जो है माशूक से हम मिलेंगे, या उस तरह की बात कर रहे हैं कि जब हम कैद से बाहर होंगे और अपने वतन के लोगों से जो है मिलेंगे तो एक मतलब बताया नहीं आपको कि बिल्कुल जो है मुल्क को ही माशूक कहा गया है। इसीलिए कहा गया कि दो इश्क, नाम ही ये दो इश्क, तो वो भी मेरा माशूक है, मुल्क भी मेरा माशूक है। तो मुल्क को जो माशूक समझा तो उसके इसमें अपना बात कर रहे हैं। तो उस राह से फूटेगी शफक, शफक कहते हैं लाली को। लाली जैसे जिस वक्त सूरज निकलता है तो आसमान पे एक लाली छाती है। और तेरे कबा की, अब कबा जो है किसको कहते हैं? कबा दरअसल एक वो होता है, ओवर कोट होता है। ओवर कोट यानी कि गाउन जो है उसको कहा गया है कबा, और उसी को कहते ही हैं कबा। तो उस राह पे फूटेगी शफक तेरी कबा की। अब कबा इसलिए आया है क्योंकि वो लंबा कुर्ता होता है और महबूब को जो है उर्दू शायरी में कभी भी जो है नाटा और बौना नहीं दिखाया जाता है, सरो कामत कहा जाता है। सरो कामत यानी कि लंबे कद का कहा जाता है, इसलिए यहाँ कबा इस्तेमाल किया शायर ने। आगे देखिए, फिर देखे हैं इस बंद में, फिर देखे हैं वो हिज्र के तपते हुए दिन भी, जब फिक्र दिलो जा में फुगा भूल गई है। हर शब वो सियाह बोझ को दिल बैठ गया है, हर शब वो सियाह बोझ के दिल बैठ गया है। हर सुबह की लौ तेरे तीर सी सीने में लगी, हर सुबह की लौ तीर सी सीने में लगी है। अब शायर जो है ये बयान कर रहा है कि ऐ महबूब, हम तुम्हारी जुदाई में किस तरह मेरा वक्त गुजर रहा है, अब वो सुनिए। फिर देखे हैं वो हिज्र के तपते हुए दिन भी, कि हम तुम्हारे बगैर, जो हिज्र कहते हैं जुदाई, तो इसमें जो है तपते हुए दिन भी मैंने देखा है। और जब फिक्रे दिलो जा में फुगा भूल गई, फिक्रे दिलो जा यानी कि दिलो जा के फिक्र में फुगा भूल गई। जो फरियाद किया जाता है, आओ फुगा होता है, फुगा फरियाद करना, तो वो फरियाद भी करना मैं भूल गया। मेरे ऊपर जो है तुम्हारी जुदाई में, तुम्हारे हिज्र में मेरा ये हाल हो गया। और हर शब व सियाह बोझ, शब व सियाह इसलिए कहा गया कि शब तो रात ही और सियाह मतलब कि काला। हर सियाह बोझ के दिल बैठ गया है, मतलब कि मेरे ऊपर इतना बोझ पड़ा है तुम्हारी जुदाई का कि मेरा दिल जो है बैठ गया। और हर शब ऐसा हुआ है, हर शब यानी हर रात। और क्या आगे कि हर सुबह की लौ तीर सी सीने में लगी। हर सुबह की लौ, तीर जो सुबह होती है तो उसकी जो किरण होती है, सूरज निकलता है, तो वो एक तीर के जैसा लगता है कि मैं अपने महबूब से जुदा हूँ और मैं अपने माशूक से जुदा हूँ। तो वो चीज़ भी मुझे ऐसी बुरी मालूम होती है, तीर के जैसे सीने में लगती है और लगी है। तो इस चीज़ को शायर बयान कर रहा है कि हम तुम्हारी जुदाई में जो है किस तरह से अपना वक्त गुजारे हैं। आगे देखिए दोस्तों इस बंद में कि तन्हाई में क्या क्या न तुझे याद किया है, क्या क्या न दिले जार ने ढूंढी है पनाहें, और आंखों से लगाया है कभी दस्ते सबा को, डाली है कभी गर्दन महताब में बाहें। तब
کلیئر ہی ہے کہ بھائی شاعر جو اپنے محبوب کی جدائی میں کیا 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 ہے وہ بتا رہے ہیں کہ تنہائی میں کیا کیا تجھے یاد کیا ہے، کیا کیا نہ دل زار. دل زار کس کو کہیں گے؟ وہ دل جو روتا ہوا ہو تو اس کو دل زار کہہ دیا. کہتے ہیں نا زار و قطار رونے لگا تو وہ زار ہے. تو کیا کیا نہ دل زار نے ڈھونڈی ہے پناہیں، کہ میرا جو دل زار تھا وہ پناہ ڈھونڈا ہے، کیا کیا نہیں ڈھونڈا ہے. تو اس طرح سے آنکھوں سے لگایا ہے کبھی دست صبا کو. تو دست صبا، دست کتاب کا بھی نام دست صبا ہی ہے، تو دست کہتے ہیں ہاتھ کو، صبا تو صبا ہی ہے، صبا یعنی کہ ہوا. تو آنکھوں سے لگایا ہے کبھی دست صبا کو، یعنی کہ صبا کے ہاتھ کو ہم نے آنکھوں سے لگایا ہے کہ بھائی جو ہے میرے محبوب کے پاس سے یہ جو ہے ہوا آ رہی ہے، تو اس لیے میں نے اس کو آنکھوں سے لگایا ہے. اور ڈالی ہے کبھی گردن مہتاب میں باہیں. اب یہاں پہ جو ہے علامتی انداز ہے، گردن مہتاب یعنی یہ نہیں کہ جو ہے چاند کے گردن میں جو ہے ہاتھ ڈال دیا، ایسا نہیں ہے، لیکن ایک علامتی انداز ہے کہ ڈالی ہے کبھی گردن مہتاب میں باہیں، کہ ہم نے آپ کو جو ہے ہر جگہ تلاش کیا ہے. اور محبوب اگر مطلب چاند ہے تو میں نے چاند کے گردن میں بھی ہاتھ ڈالا ہے، لیکن محبوب شاعر کا یہاں وطن ہے. لیکن ایک یہ کہ یہاں پہ اس طرح سے جو پورا بند کو آپ لیں گے تو ایک میننگ سمجھ میں آتا ہے کہ ڈالی ہیں کبھی گردن مہتاب میں باہیں، کہ وہاں بھی میں نے آپ کو تلاش کیا ہے کہ آپ کہاں ہیں، اور اس تنہائی میں نے آپ کو ہر جگہ تلاش کیا ہے. بہت رویا دھویا ہے، بہت ہی زیادہ پریشان ہوا ہے آپ کے بغیر. دیکھیے اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ چاہا ہے اسی رنگ میں لیلائے وطن کو، چاہا ہے اسی رنگ میں لیلائے وطن کو، تڑپا ہے اسی طور سے دل اس کی لگن میں. اب وہی سیکوینس چل رہا ہے، جدائی میں جو شاعر کا دل پریشان ہوا ہے تو اسی کو بیان کر رہا ہے. اور ڈھونڈی ہے یوں ہی شوق نے آسائش منزل، رخسار کے خم، رخسار کے خم میں، یہ خم نہیں ہے، خم ہوتا ہے کہ وہ شراب کا مٹکا، لیکن یہ خم ہے. تو ابھی پڑھنے دیجیے بتاتا ہوں. رخسار کے خم میں کبھی کاکل کی شکن میں. تو اب دیکھیے چاہا ہے اسی رنگ میں لیلائے وطن کو، اسی رنگ میں مطلب اسی تڑپ میں، اس ایسی بے چینی میں اور اس قدر درد میں بھی میں نے لیلائے وطن یہاں کلیئر ہی کر دیا ہے. لیلائے وطن کو میں نے، محبوب کو کہا یہ لیلائے وطن، تو اس کو میں نے چاہا ہے. اور تڑپا ہے اسی طور سے. کس طور سے؟ ابھی جو تڑپنے کا جو شاعر نے اس سے پچھلے بند میں بیان کیا ہے تو کہہ رہا ہے طور طریقہ کہتے ہیں، طور طریقہ. تو تڑپا ہے اسی طور سے دل اس کی لگن میں، اس کی کس کی؟ محبوب کی لگن میں. اور ڈھونڈی ہے یوں ہی شوق نے آسائش منزل. تو شوق تو جانتے ہیں، ڈھونڈی ہے یوں ہی شوق نے آسائش، آسائش تو جانتے ہی ہوں گے آپ، راحت چین سکون. تو اسی طرح سے جو ہے میرے دل نے جو ہے چین سکون کو تلاش کیا ہے ہر جگہ. اور رخسار کے خم میں کبھی، خم کر رہا ہوں خم، رخسار کے خم میں کبھی کاکل کی شکن میں. تو اب رخسار کا جو خم، یہ جو خم ہے، خم کس کو کہتے ہیں؟ خم کہتے ہیں کہ ایک تو خم ہوا اور ایک خم ہوتا ہے. تو خم جیسے کوئی نشان بنتا ہے کسی بھی طریقے کا، جیسے کہ سلوٹ نہیں بلکہ خم کا اگر لفظی مطلب آپ دیکھیں گے تو ٹیڑھا ہوتا ہے اور جھکا ہوا ہوتا ہے. خم مطلب جھکا ہوا، خم مطلب ٹیڑھا، ٹھیک ہے. تو رخسار کے خم میں تو جو گال ہوتا ہے، تو جب محبوب ہنستا ہے تو اس کے گال کیا ہوتا ہے، تھوڑا سا جو اس کا اسٹرکچر بدل جاتا ہے. ایسے اب کوئی بھی انسان ہنستا ہے تو آپ دیکھیں گے اس کے گال میں کہ اسٹریچ آتا ہے اور تھوڑا سا اس جیسا جو ہے بن جاتا ہے، تو اس کو جھکا ہوا کہا گیا، اس کو ٹیڑھا کہا گیا. تو رخسار کے خم میں اور کاکل کی شکن میں، کاکل کہتے ہیں جو ہے بال کو، اور کون سا بال؟ محبوب کے فور ہیڈ یعنی پیشانی کے اوپر کا وہ بال جو چہرے پر لٹکا رہتا ہے اس کو کاکل کہا جاتا ہے. تو کاکل کی شکن میں، اور شکن تو آپ جانتے ہیں جو کسی چیز میں شکن پڑ جاتا ہے، سلوٹ پڑ جاتا ہے، آپ آئرن کر کے اور کپڑا پہن لیجئے اور سو جائیے، اب تو کیا ہوگا اس میں سلوٹیں پڑ جائے گا، اس میں شکن پڑ جائے گا.
تو وہ شکن ہے، اور کئی بار جو ہے تھکان کی وجہ سے چہرے پر بھی شکن ہوتا ہے، تو یہ کاکل کا شکن کہا گیا ہے کہ رخسار کے خم میں اور میں بھی ہم نے وہ کیا ہے، ڈھونڈا ہے اور ڈھونڈی ہے یوں ہی شوق نے آسائش منزل، اور رخسار کے خم میں کبھی کاکل کے شکن میں. تو اس بال، اس پریشان بال جو ہے، زلف تو نارمل زلف مطلب بال ہوا، لیکن کاکل اس خاص حصے کے بال کو کہا جاتا ہے. تو وہاں پر بھی میں نے اپنے وہ ساری چیزوں کو شاعر یہاں یاد کر رہے ہیں کہ وہاں وہ ساری باتوں کو یاد کر کے میں جو ہوں اپنے دل کو تسکین پہنچانے کی کوشش کیا. دیکھیے اس بند میں، اس جانے جہاں کو بھی یوں ہی اس جانے جہاں کو بھی یوں ہی قلب و نظر نے ہنس ہنس کے صدا دی، کبھی رو رو کے پکارا، اور پورے کیے سب حرف تمنا کے تقاضے، ہر دور کو اجیلا، ہر ایک غم کو سنوارا، ہر درد کو اجیلا اور کیا کیا، ہر ایک غم کو سنوارا. تو کہہ رہا ہے اس جانے جہاں کو بھی یوں ہی قلب و نظر نے، اس جانے جہاں کو بھی یوں ہی قلب و نظر نے ہنس ہنس کے صدا دی اور کبھی رو رو کے پکارا. تو جو ہے محبوب کو، محبوب کے ساتھ گزارے ہوئے اوقات کو یاد کر کے شاعر کہتا ہے کہ ہم نے ان ساری چیزوں کو یاد کیا، اور جو ہے ہنس ہنس، کبھی تو میں نے ہنس ہنس کے صدا دی، کبھی رو رو کے پکارا، اور پورے کیے سب حرف تمنا کے تقاضے. حرف تمنا یعنی کہ وہ تمنا، وہ خواہش جو کہ میں اپنے محبوب کو جو ہے جتنے الفاظ میں، جتنے حروف میں ان سے کلام ہونا چاہ رہا تھا، ان سے بات چیت کرنا چاہ رہا تھا، یا ان کو پکارنا چاہ رہا تھا، وہ جو سارے تقاضے میں نے کر لیا. اور ہر درد کو اجیلا، اور کیا کیا، ہر درد کو اجیلا مطلب اجالا ہی ہے، اجیلا لکھا گیا، یعنی کہ ہر درد کو کم کیا، ہر درد کو دور کرنے کی کوشش کی، اور ہر ایک غم کو سنوارا. غم کو سنوارا کا مطلب اس کو پر میں نے صبر کیا، اس غم پر میں نے صبر کیا، غم کو دور کرنے کی کوشش کی. اور اس بند کا دو مصرع تو اوپر ہے اور 2 مصرع نیچے ہیں. تو چلیے ٹھیک ہے، پڑھتے ہیں. اور واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنوں کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، اور خیریت جاں راحت تن صحت داماں، سب بھول گئی مصلحتیں اہل ہوس کی. تو دیکھیے واپس نہیں پھیرا کبھی فرمان، واپس نہیں پھیرا کبھی کوئی فرمان جنوں کا. تو جنوں میں جو بھی جو ہے میرے محبوب نے فرمایا تو میں اس پر ویسا ہی عمل کیا، کوئی بھی ان کے فرمان کو واپس نہیں پھیرا، مطلب کہ منع نہیں کیا کرنے سے. اور تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، اور میرے محبوب نے، جرس کہتے ہیں گھنٹی کو، وہ ایک زمانے میں ہوتا تھا کہ بھائی ایک قافلہ کا ایک گھنٹی ہوا کرتا تھا، پورے قافلہ والے اس کے ساتھ چلتے تھے کہ بھائی گھنٹی ادھر بج رہی ہے تو ادھر چلو. تو تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، کہ جب بھی میرے محبوب نے مجھے کال کیا، مجھے آواز دیا، تو جو ہے گھنٹی بجا کر کے الرٹ کیا کہ بھائی ہم یہاں ہیں، تو وہ آواز پر ہم نے لبیک کہا کہ ہاں محبوب میں نے سن لیا، میں آ رہا ہوں، میں آ رہا ہوں آپ کے پاس. تو تنہا نہیں میں نے کبھی لوٹنے دیا. اور کیا، خیریت جاں راحت تن صحت داماں، سب بھول گئی مصلحتیں اہل ہوس کی. تو کہہ رہا ہے شاعر، تو ہم تو اتنا محو رہے کہ میں نے تو کبھی اپنے جان کی خیریت نہیں دیکھی، اور نہ ہی بدن کی راحت دیکھا، اور نہ ہی اور صحت داماں دیکھا. اور داماں کس کو کہتے ہیں؟ داما کچھ نہیں ہے، بس وہی دامن کو ہی داما کہا گیا. تو جو ہے یہ ساری چیزوں کو میں نے کبھی نہیں دیکھا، اور سب بھول گئی مصلحت اہل ہوس کی. اور میرے اوپر تو آپ کا ایسا ہوس تھا، تو میں نے یہ سب صحت اور جان اور راحت، چین، سکون، آرام، سب کچھ بھول گئے ہم. دیکھیے اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ اس راہ میں جو سب پہ گزرتی ہے وہ گزری، تنہا پس زندہ کبھی رسوا سرے بازار، گرچے ہیں بہت شیخ گرجے ہیں بہت شیخ سرے گوشائے ممبر، کڑکے ہیں بہت اہل حکم بر سرے دربار.
تو راہ میں اس راہ میں جو سب پہ گزرتی ہے وہ گزری. کس راہ میں؟ اس عشق کی راہ میں, محبت کی راہ میں جو سب پہ گزرتی ہے وہ میرے اوپر بھی گزری ہے. تنہا کبھی پس زندہ, زندہ جانتے ہی ہیں آپ, زندہ کہتے ہیں قید خانہ کو. تو تنہا کبھی اکیلا پس زندہ یعنی کہ سلاخوں کے پیچھے یا کہ اس میں جو ہے قید خانے میں جو ہے ہمیں رکھا گیا, اور کبھی رسوا ہوئے سرے بازار, اور گرجے ہیں بہت شیخ سرے گوش اے ممبر. شیخ اردو شاعری میں استعمال ہوتا ہے, جو شیخ جو مولانا ہوتے ہیں جو کہ تقریر کرتے ہیں, تو سرے گوش اے ممبر, جو ممبر پہ چڑھ کے مسجد میں تقریر کرتے ہیں, تو کہہ رہا ہے وہ بھی میرے اوپر بہت گرجا ہے, بہت برا بھلا کہا ہے کہ کیا عشق ہے اور کیوں عشق کرے, کیونکہ شیخ ناسا یہ سب عشق کے خلاف ہوتے ہیں, یہ سب عشق کے خلاف ہوتے ہیں, عشق کے دشمن ہوتے ہیں. ویسے تو عشق کا دشمن پورا زمانہ ہی ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں شیخ ناسا ہے یہ سب زیادہ دشمن ہوتے ہیں. تو یہ بہت گرجا میرے اوپر کہ کیا جو ہے عشق کر رہے ہو, یہ تم نے بہت غلط کیا. اور کڑکے ہیں بہت اہل حکم برسرے دربار, اور جو حکومت میں ہے, جو کہ حاکم ہے, جو کہ گورنمنٹ ہے, جو انہوں نے بھی جو ہے ہم پر بہت کڑکا ہے. اب ظاہر سی بات ہے کڑکا ہے تبھی تو جیل میں ڈال کے رکھا ہے. آگے دیکھیے اس بند میں, شاید یہ آخری ہے کیا؟ ہاں آخری ہے. دیکھیے آخری بند, چھوڑا نہیں غیروں نے کوئی ناوی کے دشنام, چھوٹی نہیں اپنوں سے کوئی طرز ملامت, اور اس عشق نے اس عشق پہ نادم ہے مگر دل, اس عشق نہ اس عشق پہ نادم ہے مگر دل, ہر داغ ہے اس دل میں بجز داغ ندامت. ندامت ہوتا ہے, نون پر زبر ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے, اب دیکھیے چھوڑا نہیں غیروں نے کوئی ناوی کے دشنام, اور ناوک کہتے ہیں تیر کو, تیر جو ہم چلاتے ہیں وہ, اور دشنام یعنی کہ دشنام یعنی برا نام. تو کہہ رہا ہے کہ غیروں نے, چونکہ یہ جو میرا عشق ہے وطن سے, اس عشق کی وجہ سے غیروں نے بھی جو ہے, پہلے اس سے پیچھے کے بند میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سب کو جو ہے مینشن کیا ہے کہ بھائی شیخ نے بھی ہمیں برا بھلا کہا, اور وقت کی حکومت نے بھی ہم کو بہت ہڑکایا, اٹھا کے جیل میں ڈال دیا, اس طرح کی بات کی. اور آخر میں دیکھیے کیا کہہ رہا ہے کہ چھوڑا نہیں غیروں نے کوئی ناوی کے دشنام, یعنی کہ مجھے برا بھلا جو ہے دشنام یعنی برا نام, اور ناوک یعنی تیر. تو جو ہے تانا جو دیا ہے یا تیر جو پھینکا ہے, مطلب کہ چھوڑا نہیں غیروں نے کوئی ناوی کے دشنام, یعنی کہ دشنام یا برا بھلا کا جو تیر ہے وہ انہوں نے جو ہے غیروں نے میرے اوپر چھوڑا ہے, اور کوئی نہیں چھوڑا ہے, مطلب سارے تیر پھینک دیے ہیں, سارے تیر میرے اوپر چلا دیے ہیں دشنام کے, مجھے بدنام کرنے کے لیے سارے کے سارے تیر میرے اوپر چلا دیے ہیں. اور چھوٹی نہیں اپنوں سے کوئی طرز ملامت, اور جو ہمارے اپنے تھے غیروں نے تو تانے دیا برا بھلا کا, میرے برائی کرنے کے لیے جو ہے ہر طرح سے جو ہے برائی کا تانا کا جو ہے ندامت کا تیر میرے اوپر چلایا, جو کہ غیر تھے, کوئی تیر نہیں چھوڑا, سارا چلا دیا. اور چھوٹی نہیں اپنوں سے کوئی طرز ملامت, اور جو ہمارے اپنے تھے تو انہوں نے جو ہے انہوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑا, انہوں نے بھی میرے اوپر تانا کسا, میرے اوپر برا بھلا کہا, ہمیں بہت ہی ذلیل کرنے کی کوشش کی, تو وہ ملامت ہے. اور اس عشق نہ اس عشق پہ نادم ہے مگر دل. اب شاعر کہہ رہا ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا, جتنا مجھے ستایا گیا, پریشان کیا گیا, اس سے جو ہے میں بالکل بھی نادم اور شرمندہ نہیں ہوں, ذرا بھی نہیں ہوں, نہ تو اس عشق پہ اور نہ ہی اس عشق پہ. دونوں عشق کی بات ہے کہ دونوں عشق میں سے نہ تو جو میرا محبوب ہے وہ, اور جو کہ میرا وطن میرا محبوب, ایک عشق وطن ہے, ایک معشوق میرا وطن ہے, ایک معشوق جو کہ جیسا کہ میں نے بتایا آپ کو جو کہ ہر کسی کو ہوتا ہے عشق, تو وہ عشق. تو دونوں میں سے کسی عشق پر میں نادم نہیں ہوں. ہر داغ ہے اس دل میں بجز داغ ندامت. داغ ندامت کہہ رہا ہے کہ اس دل پر ہر طرح کا داغ ہے, لیکن بس صرف ایک داغ نہیں ہے کہ ندامت کا داغ نہیں ہے. ہم کہیں سے بھی نادم نہیں ہیں عشق کر کے, ہم کہیں سے بھی شرمندہ نہیں ہیں عشق کر کے. جتنا لوگوں نے مجھے پریشان کیا, جو ہے جو حکومت نے ہمیں پریشان کیا, اور اپنوں نے پریشان کیا, غیروں نے پریشان کیا, شیخ نے برا بھلا کہا,
नासा ने बुरा भला कहा, तो इसके बावजूद भी मैं ज़रा सा भी नादिम नहीं हूँ, ज़रा सा भी नदामत नहीं है मेरे अंदर। तो ये नज़्म थी दोस्तों, और मिलते हैं किसी और वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर्स कम मिलते हैं दोस्तों, बहुत कम लोग होते हैं, और कोई नहीं बनाता है वीडियो। आप जानते हैं यूट्यूब पर आपको मिलेगा ही नहीं। दिखा दीजिए कोई सा भी है जो कि इस तरह से एक्सप्लेन करके बनाया हो, बिल्कुल नहीं आपको मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।